अस्सलाम वालेकुम। खबर की असल खबर के साथ समीर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज बात करेंगे कच्चे के डाकुओं की। 70 घंटे गुजर चुके हैं। एसएचओ और पुलिस एहलकारों के अगवा का मामला हल न हो सका है। एसएसपी कश्मोर जो है वो मुसलसल लगे हुए हैं इरफान समू, और उन्होंने वहां सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। डाकुओं के कई जो है वो ठिकाने जो है वो मुस्मार कर दिए हैं। फायरिंग का सिलसिला भी जारी है, और वहां जो इनके ठिकाने जो उन्होंने बनकर बनाए हुए थे अपने, वो भी तबाह बर्बाद कर दिए हैं। लेकिन 70 घंटे गुजरने के बावजूद भी एसएचओ गुल मोहम्मद मेहर और उन समेत जो पुलिस एहलकार अगवा किए हैं बाजियाब नहीं किए गए। मालूम यह हुआ है कि 50 लाख रुपए तावान का मुतालबा किया है डाकुओं ने और इनको रिहा करने के लिए, लेकिन इसकी कोई तस्दीक नहीं हो सकी है। लेकिन एसएसपी कश्मोर जो है वो इरफान समू वो मुसलसल लगे हुए हैं, और उन्होंने ऑपरेशन के दौरान जो गड़ी तेगू के जो दाखिली और खारजी रास्ते भी सील किए हैं, जिसमें 15 से जायद मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार किया है और पूरे जिले भर की नफरी को भी तलब किया है। जबकि एक बात और भी सामने आई कि वहां छापे के दौरान 3 रक्कासाएं जो है उनको भी बाजियाब कराया गया है, जिनको 1.5 से 2 माह कबल तेगानी कबीले ने जो है वहां शादी के लिए बुलाया था, लेकिन बाद अज़ा जो है इनको वहीं जबरदस्ती बिठा लिया गया था, और वो भी बाजियाब हुई हैं। क्योंकि जब छापों का सिलसिला शुरू हुआ तो मुल्जिमान जो है वो उन रक्कासाओं को छोड़कर जो है वो राह फरार इख्तियार कर गए। एसएसपी इरफान समू का कहना था कि या तो मगवियों को आजाद कराएंगे या फिर सरदार तैगू खान तेगानी को गिरफ्तार किया जाएगा। मैं आपको बताता चलूंगा, कुछ अरसा माजी में चले जाएं, ये सरदार तैगू खान तेगानी वही हैं जिनको 2 एसएसपी ने रात के अंधेरे में अमन अवार्ड से नवाजा था कि उन्होंने कच्चे में अमन कायम करने में बड़ा किरदार अदा किया है। जिसके बाद जो है वहां के एक शहीद डीएसपी थे राव शफीउल्लाह के बेटे ने चीफ जस्टिस समेत दीगर को खत लिखा था कि सरदार तैगू खान तेगानी को जो अमन अवार्ड दिया गया, उन्होंने सहूलतकारी की थी इनको शहीद करने में डीएसपी को। जिसके बाद साबिक आईजी सिंध मुश्ताक मेहर ने जो है वो नोटिस भी लिया था, और बड़े पैमाने पर कार्रवाई तो कोई भी सामने नहीं आ सकी। लाजमी है जो एसएसपी है उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होंगी, क्योंकि ये तेगानी जो है मफरूज जो डाकू हैं उनको सहूलत भी फराहम करते थे। तो उसके बाद जो है तेगानी सरदार तैगू खान तेगानी के खिलाफ ऑपरेशन हुआ। नासिर आफ्ताब जो डीआईजी थे उन्होंने भी ऑपरेशन किया, कराची से तो गिरफ्तार भी किया था, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ इस मामले का। उल्टा नासिर आफ्ताब को ही अपनी सीट से हाथ धोने पड़े थे। अब इस तमाम छापों का सिलसिला जो सरदार तैगू खान तेगानी के घर पे छापे पड़े हैं, उसमें सरदार तैगू खान तेगानी का ये पैगाम भी आया कि उन्होंने हमेशा पुलिस की मदद की है और आर्मी ऑपरेशन की हिमायत की है। मैं ऑपरेशन का हामी भी रहा हूँ। एसएचओ जिनसे राब्ते में था उन्हें पकड़ें, अगर गिरफ्तार करना चाहें तो मुझे गिरफ्तार कर लें, लेकिन उनके अगवा में मेरा कोई किरदार नहीं है। ये बातें तो सारी सामने आ गई। मैं थोड़ा सा आपको कश्मोर के बारे में एक जरा सी तफसील आपको मैं बताता चलूं कि लाड़काना रेंज का कश्मोर जो है वो इंतहाई हसास है। वहां का एसएसपी जो है वो 4 महाजों पर लड़ता है। एक महाज तो उसका डाकू ऑपरेशन का है, जो वो डाकुओं के खिलाफ ऑपरेशन करता है। दूसरा महाज उसका जो है वो पुलिस और डाकुओं के ताल्लुकात हैं, जो आपस में वहां पर बड़े गहरे ताल्लुकात हैं, उनको क्रश करना होता है। तीसरा आला अफसरान की अदम दिलचस्पी है। वहां पे जो ऑपरेशन होता है उसमें कोई आला अफसर जो है दिलचस्पी नहीं लेता। अब जो है आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन जो है वो दिलचस्पी ले रहे हैं, वरना वैसे कोई दिलचस्पी नहीं लेता। जबकि चौथा जो है वो वडेरा सिस्टम का सिस्टम है। अब एसएसपी कश्मोर जो अभी हाल ही में तैनात हुए, कुछ अरसा हुआ है, वो इरफान समू वो बड़े परेशान हैं, क्योंकि इससे कब 40 से के करीब अफराद जो हैं वो अगवा हो चुके
اور جون سے قبل ڈاکوؤں نے وہاں پر پولیس اہلکاروں پر لانچر سے حملہ بھی کیا تھا، اور راکٹ لانچر سے حملے میں پولیس اہلکار جو ہے وہ شہید ہوئے تھے۔ ایک سال میں 4 ایس ایس پی تبدیل ہو چکے ہیں، اور ایس ایس پی کشمور کا عہدہ جو ہے لینے کو کوئی بھی تیار نہیں ہوتا۔ کشمور کی میں آپ کو بات بتاؤں، کشمور ضلع جو ہے وہ انتہائی حساس اور قیمتی ضلع ہے۔ اگر بات کی جائے تو پنجاب اور بلوچستان کے بارڈر پہ جو ہے یہ واقع ہے، اہم تجارتی شہر ہے، اور اسمگلروں کے لیے بھی یہ راستہ بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ یہ ضلع 2004 میں تحصیل تھا، بعد میں اسے علیحدہ حیثیت دے دی گئی تھی۔ ماضی میں ایک تھانے دار وہاں ڈاکوؤں کا نیٹ ورک چلاتا تھا، اور جسے برطرف کر دیا گیا، اور ڈاکو وہاں اپنے رشتہ داروں کو سفارش کر کے اور ایس ایچ او اور دیگر اہلکاروں کو وہاں تھانوں میں تعیناتی کراتے تھے، جس طرح آج کل منسٹروں کے گھر ہمارے ایس ایس پیز اور دیگر اہلکار جو ہیں وہ ایس ایچ او لگنے کے لیے اور ایس ایس پی لگنے کے لیے وہاں سلامی دیتے ہیں، تو وہاں پولیس افسران اور اہلکار جو ہے وہ ڈاکوؤں کو سلام کرنے کے لیے جاتے تھے اور وہاں سلامی دے کر آتے تھے۔ جس کے بعد غلام نبی میمن جو آئی جی سندھ ہیں، انہوں نے 30 اہلکار اور افسران کو برطرف بھی کیا، اور کئیوں کو عہدوں سے تبادلہ کر کے دوسرے عہدوں پہ دوسرے ضلعوں کے اندر ان کو تبادلہ بھی کیا۔ کشمور کی صورتحال میں آپ کو بتاؤں کہ کشمور میں اس وقت 13 جو گینگ ہیں نا وہ مضبوط اور منظم گینگ ہیں ڈاکوؤں کے، جس میں جاگیرانی، شر، گوش، سیلرو، سولنگی، ماچھی، بھئیو، سبزوئی، تیگانی سمیت دیگر گروہ ہیں جو کہ بڑے منظم ہیں۔ یہ 35 کلومیٹر کا ٹوٹل راستہ ہے جہاں پر ان کی اجارہ داری ہے، اور ڈاکوؤں کا مضبوط نیٹ ورک ہے، جن میں بچاؤ بند، دورانی مہر، کرم پور اور غوث پور جو ہیں یہ متاثر ہیں، جہاں اغوا برائے تاوان کی وارداتیں اور دیگر وارداتیں جو ہیں وہ بھرپور ہوتی ہیں، اور دیگر وارداتیں بھی وہاں پر ہیں۔ وہاں ایک پل بنایا جا رہا تھا، لیکن گھوٹکی اور کنکوٹ پل 2020 میں جو ہے وہ بننا شروع ہوا تھا، لیکن وہاں انجینئرز اغوا ہوئے، کبھی وہ کام تیز ہو جاتا ہے، کبھی کم ہو جاتا ہے، وہاں انجینئرز کام کرتے ہیں، ڈاکو اغوا کر کے لے جاتے ہیں، اور اس کا بھی کوئی مسئلہ جو ہے حل نہیں ہو سکا، لیکن اب بھی تعمیرات کا کام جاری ہے۔ وہاں پر ایک کشمور میں ایک بہت بڑی اس مقام پر بڑی چیک پوسٹ بھی بنائی گئی ہے، لیکن وہ تو چیک پوسٹ پہ بھی حملہ کر کے ڈاکو جو ہے پولیس اہلکاروں کو اغوا کر کے لے جاتے ہیں۔ یہاں ماضی میں وزیر اعلیٰ سندھ کے قافلے پر بھی حملہ ہوا تھا۔ تو اب جو ہے عرفان سمو نے کمر کس لی ہے، اور وڈیروں کی اوطاقوں پر اور ٹھکانوں پر چھاپوں کا سلسلہ بھی جاری ہے، ڈاکوؤں کے ٹھکانوں پر بھی ریڈیں کی جا رہی ہیں۔ کچھ وڈیرے جو ہیں اب سر جوڑ کر بیٹھ گئے ہیں کہ اب جان تو چھڑانی ہے، اب یا تو ایس ایس پی سے جان چھوٹے گی یا کوئی چیز۔ اب دیکھیں سندھ حکومت کیا ایکشن لیتی ہے۔ سندھ کے وزیر اعلیٰ سندھ نے بھی کہا کہ میرا سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ اسٹریٹ کرائم سے کراچی والے جان چھڑائیں اور ڈاکوؤں سے کچے کا علاقہ پاک ہو، لیکن اب وڈیرے جو سر جوڑ کر بیٹھے ہیں، اب آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ اپنے میزبان سمیر قریشی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ Z110 نیوز، خبر کی اصل خبر۔